अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम है तारिक बज़मी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। दो तीन अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, खुसूसन एक तो रात को CCPO लाहौर को मुअत्तल कर दिया गया, यानी जो विफाकी हुकूमत की जानिब से ये मुअत्तली का नोटिफिकेशन जारी किया गया और कहा गया कि गवर्नर हाउस की हिफाजत करने में नाकाम रहे और इसके साथ साथ लाहौर में जो अफरा तफरी और इंतशार या एहतजाज की सूरत हाल रही उसे कंट्रोल करने में नाकाम रहे। आपको मालूम होगा पहले भी CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर का ट्रांसफर कर दिया गया था विफाकी हुकूमत की जानिब से, लेकिन उसके बाद पंजाब बीच में इन्वॉल्व हुआ। वजीर आला पंजाब ने उनको बल्कि इस बात पे शाबाश दी और उसके बाद उनको वहीं पर काम करने की हिदायत की। अब ब्यूरोक्रेसी जो है वो तकसीम हो चुकी है, कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी पंजाब हुकूमत या काफ लीग के ज़ेर असर है और कुछ लोगों की हमदर्दियाँ और कुछ लोग जो पुराने हैं वो बिलखुसूस मुस्लिम लीग नून के साथ जुड़े हुए हैं। ब्यूरोक्रेसी की तकसीम बड़ी वाज़ेह है। अगर ब्यूरोक्रेसी को देखा जाए वो भी तकसीम है, नीचे फोर्सेस को देखा जाए वो भी तकसीम है। यानी इंतजामिया में कुछ पंजाब हुकूमत की साइड लेते हैं और कुछ लोग जो हैं वो इस वक्त भी विफाकी हुकूमत या मुस्लिम लीग नून के दिलदादा हैं या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हैं, PDM के हैं। तो अब ये तसल काफ़ी अरसे से शुरू है। अच्छा जी, रात को CCPO लाहौर को पहले और उसके बाद IG पंजाब को हटाने की बात चल रही थी। मोनिस इलाही से भी इमरान खान साहब ने ये जिक्र किया और कहा मोनिस इलाही साहब ने कि जी जैसे ही कुछ बात हुई किसी कोई वे आउट निकाल के हम इसका ट्रांसफ़र कर देंगे। बहरहाल उसके बाद IG पंजाब फैसल शाहकार को वज़ीर आला पंजाब ने ये बात कही और उनको कहा कि आपने UN मिशन पे तो जाना ही है, तो उससे पहले आप ये करें कि आप विफाकी हुकूमत को लेटर लिख दें और अपनी खिदमात विफाक के सुपुर्द कर दें, मतलब जाएं आप यहाँ से। ये अंदर की बात है जो वज़ीर आला पंजाब ने खुद कही। बाद में नोटिफिकेशन जो है वो अभी तक तो खैर जारी नहीं हुआ, हमारा लेटर मंजर आम पर आ गया है जो IG पंजाब फैसल शाहकार की जानिब से लिखा गया है विफाक को, और अपनी खिदमात जो हैं वो हुकूमत के सुपुर्द कर दी हैं और इसके साथ साथ काम करने से माजरत कर ली है। ये ज़ाती वजूहात कोई भी नहीं होती। कौन इतनी बड़ी सीट छोड़ के जा रहा है? अभी UN मिशन पर जाने में टाइम है थोड़ा, तकरीबन 1 महीना फैसल शाहकार साहब के IG पंजाब के, और उन्होंने लेटर लिख दिया बहरहाल। अब एक दो चीज़ें तो ये चल रही हैं और इसमें सबसे बड़ा शिकवा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को था IG पंजाब से, इमरान खान साहब को था कि IG पंजाब मुस्लिम लीग नून के इमा पर है, FIR दर्ज नहीं की जा रही। हम जो 3 नाम दे रहे हैं उनकी FIR दर्ज की जाए, वज़ीर आज़म की, उसके बाद वज़ीर दाखिला का नाम, उसके बाद एक सीनियर फौजी अफसर का नाम। ये नाम वो 3 डलवाना चाह रहे थे और जो कि नहीं डाले गए। खैर, तो उसमें FIR नहीं की गई। तो उनका कहना था कि IG पंजाब इसमें इन्वॉल्व है, तो इस वजह से ये IG पंजाब को जाना चाहिए। आर्टिकल 25 के तहत किसी भी शख्स के खिलाफ FIR दर्ज हो सकती है, वो 20वें ग्रेड का अफसर हो, वो 21वें का हो, 22वें का हो, ये सारे मामला तो अपनी जगह। अच्छा, दूसरा हाफिजाबाद में एक अहम डेवलपमेंट हुई है। सायरा अब्दुल तारड़ साहिबा साहब एक वफाकी वजीर ममलिकत और इसके साथ साथ अताउल्लाह तारड़ साहब जो है वहाँ पर मौजूद थे, जो कि मुशीर एंटी नारकोटिक्स हैं, वो वहाँ पर मौजूद थे। राय कमर नामी एक लीगी रहनुमा है, उन्होंने ये बात की कि अगर वज़ीर आज़म मुझे हुक्म दे या नून लीग की क़यादत मुझे हुक्म दे तो मैं आज ही इमरान खान को गोली मारने को तैयार हूँ। यार कैसी बेवकूफ़ी है। एक जानिब इंतशार की सियासत चल रही है, लोग सड़कों पे हैं, उसके बाद आप ऐसी बात करें कि जी आप नून लीग की क़यादत कहे तो आप जो कुछ मर्जी कर सकते हैं, कुआं है कुएं में गिर सकते हैं। खुदा का खौफ करें, जहालत की इंतहा है। यानी कि इमरान खान साहब की ज़िंदगी बच गई अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ये लोग अभी भी उसी जगह पर हैं। नून लीग अभी भी ये कहती है कि जनाब आप हुक्म करें, मैं अभी इमरान खान साहब को गोली मारने को तैयार हूँ। क्यों मारने को तैयार हैं भाई? आपके लीडर से ज़्यादा फॉलोइंग उनकी है, आपसे के लीडर से ज़्यादा पॉपुलर वो हैं। आप जो कुछ मर्जी बात करें, जो उनकी गलत बातें मैं उस पर तनकीद बरमला करता हूँ, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जो इमरान खान है, उन पर लोग एतमाद कर रहे हैं, लोग बड़ी तादाद में उनके साथ जुड़े हुए हैं। गो के बहुत सी चीज़ें लोग नहीं देखते, लेकिन ज़ाहिर है वो ज़िंदगी है, वो इंसान है, वो आपके बस या आपकी दी हुई नहीं है, वो अल्लाह की दी हुई ज़िंदगी है, उसको आप कैसे ख़त्म कर सकते हैं? और इस किस्म की जहालत ज़दा स्टेटमेंट। और फिर उसके बाद वहाँ पर मौजूद अताउल्लाह तारड़ साहब, सायरा अफजल साहिबा, उनको चाहिए था कि उनको स्नप करते, उनको रोक देते कि ये कैसी बात कर रही है। उसके बाद जो है वो अपने खिताब में इसकी कंडमनेशन करते, उसकी मजम्मत करते। नहीं की, क्यों नहीं की भाई आपने? ये आपका मुल्क थोड़ी ना है। यानी इसका मतलब है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जब इक़्तिदार में होगी वो जो कुछ मर्जी करेगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मलियामेट कर दे या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ या उनके चेयरमैन के खिलाफ, पार्टी चेयरमैन के खिलाफ जो मर्जी करती फिरे,
کوئی پوچھنے والا نہیں. بہرحال حافظ آباد میں مقدمہ درج ہوا اور اس کے بعد رائے قمر کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا. بہرحال لیکن انتہائی بھونڈی سٹیٹمنٹ تھی. اس قسم کی گفتگو جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے جلسوں میں. اس قسم کی گفتگو کی مذمت ہونی چاہیے. یہ بالکل غلط ہے. اب حافظ آباد میں وہ جیل میں ظاہر ہے اب اس کے بعد ان پر ایک ٹرائل چلے گا, دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے. تیسرا یہ کہ عمران خان صاحب شفٹ ہو گئے ہیں بخیر و عافیت. عمران خان صاحب جو ہے وہ شوکت خانم سے گھر زمان پاک جو ہے وہ شفٹ ہوئے ہیں, ابھی کی خبر ہے. اور عمران خان صاحب جو ہے وہ اب بالکل ٹھیک ہیں. ان کی سرجری ہوئی ہے کہتے ہیں 3 گھنٹے کی. لیکن میرا ایک بڑا سوال ہے, شکر الحمدللہ میں کہہ رہا ہوں کہ زندگی بچ گئی ہے خان صاحب کی. عمران خان صاحب ابھی بالکل سٹیبل ہیں. لیکن ایک سوال یہ ہے کہ کیا عمران خان صاحب کو سرکاری ہسپتال میں جو قریبی تھا وزیر آباد کے, وہاں پہ جا کے MLC نہیں لینا چاہیے تھا؟ میڈیکو لیگل سرٹیفکیٹ لے کے کارروائی نہیں کرنی چاہیے تھی؟ سوال شکوک و شبہات خود پیدا کرتے ہیں یہ جو ارد گرد کے لوگ ہیں, خصوصاً جو عمران خان صاحب کے بڑے قریبی ہیں, کہ وہ معاملے کو ٹیکنیکل طریقے سے کیسے ہینڈل کرنا ہے. وہ ان کو وہاں پہ لے کے جاتے MLC لیتے اور اس کے بعد جو ہے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوتا, کارروائی آپ یقیناً کرواتے. آپ وہاں سے چلے 200 کلومیٹر دور, آپ شوکت خانم میں آ کے زیر علاج ہوئے, تو لوگ پھر سوال کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیا معاملہ ہے, اگر خون رس رہا تھا, خون بہہ رہا تھا, تو یہ ایک رسک تھا. خیر اتنی دور آنا, تو یہ رسک کیوں لیا گیا؟ یہ سوال ابھی بھی ذہن میں ہے لوگوں کے. اور اس کے بعد جو فیصل سلطان نے بریف کیا, شوکت خانم کے ڈاکٹرز نے بریف کیا, اس کے بارے میں لوگ شکوک و شبہات کا اظہار کر رہے ہیں. میں کہتا ہوں شکر الحمدللہ کہ جان بچ گئی. لیکن یہ شکوک و شبہات اپنی جگہ پر قائم ہیں کہ آپ نے MLC لے کے کارروائی کیوں نہیں کی. آپ فوری MLC اٹیچ کرتے, تھانے میں اپلیکیشن دیتے, مقدمہ درج ہو جاتا. پھر یہ مقدمے پس و پیش کیوں ہو رہی ہے؟ یہ وزیر اعلیٰ پنجاب یا پنجاب گورنمنٹ ہے جس کی وجہ سے ہو رہی ہے. آپ صرف IG پنجاب کو ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ میں نے ایک اور فوٹو دیکھی ہے جس میں فیصل جاوید صاحب کے خون میں لت پت کپڑے ہیں اور ان کے چھوٹا سا یہاں پہ ایک نشان ہے, گولی چھو کے گزری, شکر ہے وہ بھی بچ گئے. تو اتنا خون کیسے نکل آیا؟ یہ کچھ سوالات ہیں جو ظاہر ہے لوگ بھی کر رہے ہیں اور آپ کے ذہن میں بھی آ رہے ہیں. تو ایک تو اتنی دور لانا, دوسرا اتنا خون میں لت پت, اور ماشاءاللہ 1 گھنٹہ 7 منٹ خطاب بھی کیا چیئرمین صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے. اللہ انہیں زندگی دے, اللہ انہیں صحت دے, ایسا دن نہ دکھائے کہ وہ اپنے کارکنوں کے سر سے ان کا سایہ اٹھ جائے. تو ابھی شکوک و شبہات چل رہے ہیں, معاملات چل رہے ہیں. لیکن IG پنجاب کی تبدیلی سے کیا ہوگا؟ CCPO لاہور کی تبدیلی سے کیا ہوگا؟ IG پنجاب کو تو خود تحریک انصاف چاہ رہی ہٹانا, کہ تحریک انصاف کہتی ہے ہٹا دینے. یہی شخص ہے فیصل شاکار جس کی وجہ سے کام خراب ہوا. IG پنجاب کو ہٹانا, IG پنجاب کو ہدایت دینا, یہ عمران خان صاحب کی پرانی عادت ہے. جب وزیر اعظم تھے, ہی واز اے پرائم منسٹر, اور میں نے خود دیکھا کہ ہائی کورٹ کے احاطے میں عمران خان صاحب کسی پیشی کے موقع پہ آئے ہوئے تھے. اس وقت جو ہمارے CCPO تھے وہ عمر شیخ صاحب تھے, اور IG پنجاب کو ہدایت دی, میرے سامنے کی بات ہے, IG پنجاب کو ہدایت دی عمران خان صاحب نے کہ جی عمر شیخ کا خیال رکھنا ہے آپ نے. عمر شیخ صاحب پھر آپے سے باہر ہوئے, CCPO تھے. ظاہر ہے وزیر اعظم جب خود کہہ رہا ہے اور پنجاب میں گورنمنٹ بھی ان کی ہے, تو پھر IG پنجاب کی کیا ضرورت کہ وہ CCPO کو کچھ کہہ جائے عمر شیخ صاحب کو. تو انہوں نے پھر ایک لیبوریشن اور ایکسپلینیشن عجیب طرح کی دینی شروع کی موٹر وے والے سانے پہ. پھر اس کے بعد انہوں نے عدالتوں پہ سوال کھڑے کر دیے, تو پھر انہوں نے تبدیل ہونا پڑا. ٹھیک 15 دن کے بعد وہ تبدیل ہو گئے تھے. تو وزیر اعظم عمران خان تھے جب, اور اب بھی عمران خان صاحب کی آشرواد یا کمزوری نکالنا کسی بھی قسم کی کہہ لیں کہ وہ سازش کا حصہ ہو سکتی ہے, کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ تو ہو سکتی ہے. تو ابھی بھی یہ ہوا جی لاہور میں بالخصوص کہ جی آپ باہر نکلیں لوگ. اب خیر احتجاج ختم کر دیا گیا ہے رائمنڈ کے سلسلے میں جو اجتماعی دعا ہے اس کے احترام میں, تو یہ بڑی اچھی چیز ہے. عمران خان صاحب اس وقت گھر شفٹ ہو چکے ہیں. IG پنجاب نے وفاق کو خط لکھ دیا ہے. اور اعظم سواتی والا معاملہ, اس پہ میں نے کومنٹ خیر ابھی تک نہیں کیا, نہ ویلاگ بنایا, اس لیے کہ میں نہیں سمجھتا کہ اس کو ڈسکس کیا جائے بار بار. بہو بیٹیوں کا معاملہ ہے, اس میں جس طریقے سے اداروں کی جانب سے بقول ان کے کیا گیا ہے وہ انتہائی شرمناک ہے. بہرحال FIA کی رپورٹ آ گئی ہے کہ وہ فیک ہے ویڈیو, اور صادق سنجرانی صاحب نے بھی اس کی مذمت کی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے, انویسٹیگیٹو کمیٹی, صادق سنجرانی صاحب نے ایک کہا تھا کہ انبائسڈ اور امپارشل اس کی تحقیقات جو ہے وہ ہونی چاہیے, تو وہ بن گئی ہے. اللہ کرے پاکستان ایک محفوظ ملک ہے, اس کا ایک ایسا چہرہ نہ دکھائیں. اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ہیں ہماری ہمدردیاں, لیکن جب یہ لوگ اقتدار میں ہوتے ہیں تب یہ بہت زیادہ خطرناک ہو جاتے ہیں. آپ کو یاد ہے ان کے فارم ہاؤس میں بھینس گھس گئی تھی, اور اس کے بعد یہ اپنے گنڈوں سمیت جو ہے وہ کسی کے گھر گھس گئے غریب کے, اور اس کی بہو بیٹیوں کو تشدد کا نشانہ بنایا تھا اعظم سواتی صاحب نے. اس وقت کسی نے کوئی ٹویٹ نہیں کیا کیونکہ یہ طاقت میں تھے اس وقت.
उस वक्त किसी ने कुछ नहीं कहा। तो बहरहाल अल्लाह ताला सबकी बहू बेटियों को, बहनों को सलामत रखे, इज़्ज़तों को सलामत रखे। ये एक बहुत बड़ा इंसिडेंट है जो आज़म स्वाति साहब कल रो भी रहे थे, सिसक भी रहे थे। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। मुल्क पाकिस्तान है, इदारे अपने हैं, फ़ौज अपनी है, दीगर कानून नाफिज करने वाले लोग अपने हैं, ये सियासतदान भी अपने ही हैं आपस में। इनके इख्तलाफ राय की वजह से आप इस नहज पे पहुंच जाएं कि किसी को इतना जलील और रुस्वा करें, ये आईन पाकिस्तान इजाज़त नहीं देता। बहरहाल हमारी हमदर्दियाँ आज़म स्वाति साहब के साथ हैं, और जो कमेटी बनी है उसकी तमाम तर सिफारिशात और उसकी फाइंडिंग्स जो हैं वो कुछ दिनों में सामने आ जाएंगी। थैंक यू वेरी मच।